बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम फर्स्ट ईयर का जो रिज़ल्ट आया है तो उससे रिलेटेड थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे, क्योंकि जब फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट आता है तो कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो स्टूडेंट फेस कर रहे होते हैं, और ये प्रॉब्लम हर किस्म के स्टूडेंट फेस कर रहे होते हैं, जिनके नंबर ज़्यादा हैं, जिनके नंबर कम है, दोनों किस्म के स्टूडेंट फेस करते हैं। तो उन प्रॉब्लम्स को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे और उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे, उन प्रॉब्लम का हल क्या है। तो बहरहाल सबसे पहले तो मैं उन स्टूडेंट को मुबारकबाद देता हूँ जिनके नंबर उनकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक आए हैं, उसकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा है, कि अल्लाह ताला ने करम किया उनके ऊपर और उनके नंबर उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक आए। तो मेरी तरफ से उन सारे स्टूडेंट को मुबारकबाद हो, उनके पेरेंट्स को मुबारकबाद हो, उनके टीचर्स को मुबारकबाद हो। और फिर दूसरे स्टूडेंट जिनके नंबर उनकी एक्सपेक्टेशन से कम आए हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला उनको हौसला दे और उनको नेक्स्ट टाइम बड़ा अच्छा परफॉर्म करने की तौफीक दे। तो हम वन बाय वन स्टूडेंट की जो कैटेगरीज हैं उनको डिस्कस करेंगे और कुछ और दरमियान में प्रॉब्लम्स हैं उनकी डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले तो वो स्टूडेंट जो बहुत ज़्यादा मुबारकबाद के हकदार हैं, जिनके नंबर बहुत अच्छे आए हैं, यानी सपोज हम कर लेते हैं जिनके नंबर 470 प्लस आए हैं, लेकिन जिनके नंबर 490 प्लस आए हैं वो तो हैं आउट क्लास, 490 प्लस ब्रिलियंट। लेकिन जिनके 470 प्लस भी आए हैं ये भी एक्सीलेंट की कैटेगरी में है। तो इन दोनों स्टूडेंट्स को तो बहुत ही ज़्यादा मुबारकबाद हो कि उन्होंने एक बहुत ही अच्छी किस्म का रिज़ल्ट दिया है और अपने टारगेट के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। लेकिन इन स्टूडेंट के साथ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है, क्योंकि हमने इस वीडियो के अंदर प्रॉब्लम को शेयर करना है ताकि आप लोगों को जो अगला साल है, सेकेंड ईयर का साल है जो आपका करंटली चल रहा है, इसमें आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। तो ये जो स्टूडेंट हैं इनमें सबसे ज़्यादा जो हमें डर लग रहा होता है, जो सबसे ज़्यादा हमें डर लग रहा होता है, और मेरा ये एक्सपीरियंस भी है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट इसी डर की वजह से ये थोड़ा सा अपने पोजीशन को लूज़ कर जाए। वो प्रॉब्लम क्या है? वो है ओवर कॉन्फिडेंस का। और मैं कहता हूँ कि जिसको ओवर कॉन्फिडेंस हो गया तो आहिस्ता आहिस्ता वो फिर रिलैक्स होना शुरू हो जाते हैं, रिलैक्स। और जो रिलैक्स होता है उसको जो मेहनत करने की आदत है वो आहिस्ता आहिस्ता उसमें कमी होना शुरू हो जाती है, और जो टारगेट उसका सेट किया है और वो आहिस्ता आहिस्ता वो अपने टारगेट को लूज़ करना शुरू कर देते हैं। तो इस वजह से ऐसे स्टूडेंट ने ये वाला जो बीमारी है इससे दूर रहना है, ओवर कॉन्फिडेंस। बल्कि इसको अब ज़्यादा सीरियस होकर इस चीज़ को लेना है, यानी टेक इट एज ए चैलेंज के तौर पे इसको लेना है। क्योंकि ये स्टूडेंट वो है जिनके सामने टारगेट नज़र आना शुरू हो गया कि मैं अपने टारगेट को अचीव कर सकता हूँ, और फिर ऐसे स्टूडेंट को तो चाहिए कि थोड़ा सा और ज़्यादा मेहनत करके अपने टारगेट पे जल्दी पहुँचे। ठीक है, सीरियस लें इस चीज़ को कि। और फिर दूसरा ये भी है कि ऐसे स्टूडेंट जिनके नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं उनके वालिदैन की एक्सपेक्टेशन उनके साथ जुड़ी जाती हैं, टीचर की एक्सपेक्टेशन जुड़ी जाती हैं। तो फिर और मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि एक बच्चे से उम्मीद ही ना हो ना, और वो थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर दे तो हर एक खुश होता है। लेकिन जिससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें जुड़ी हों और वो थोड़ा सा पीछे हो जाए तो फिर वो कहते हैं दिल टूट जाते हैं। और मैं कहता हूँ कि उम्मीद का ना लगना ये थोड़ा सा कम बुरा है, लेकिन उम्मीद का टूटना ये बहुत ज़्यादा बुरा है। बाज़ दफ़ा कहते हैं उम्मीदों के टूटने का दुख इंसान को ज़्यादा होता है। तो ये वाले स्टूडेंट बहुत ज़्यादा अब आप कह सकते हैं प्रॉब्लम में आ गए हैं कि अब लोगों ने उनके साथ उम्मीदें जोड़ रही हैं। अगर ये उम्मीदों पे पूरा उतरते हैं तो लोग तो इनके करेंगे वाह वाह, लेकिन अगर ये उम्मीदों पर पानी फेर देते हैं इसकी वजह से, ओवर कॉन्फिडेंस होने की वजह से, तो फिर ज़्यादा दिल टूटता है और ये ख़ुद भी ज़्यादा परेशान होंगे कि मेरे पिछले साल तो नंबर अच्छे आए। तो आप लोगों ने सीरियस होके और इसको एज ए चैलेंज लेना है और अपने टारगेट को अचीव करना है। बाकी अल्लाह ताला से भी दुआ करनी है कि या अल्लाह ठीक है, मेरे जो नंबर आए हैं इसमें मेरी मेहनत का कंट्रीब्यूशन है, लेकिन तेरे करम का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। और मैं कहता हूँ कि जिसको शुक्र करने की आदत पड़ जाए उसके अंदर से आहिस्ता आहिस्ता ये वाली जो बीमारी है ये निकलना शुरू हो जाती है।
کیونکہ انسان جب اپنی محنت کے بلبوتے پہ کہتے ہیں میں نے محنت کی اس وجہ سے نمبر زیادہ آئے ہیں تو وہ پھر اوور کانفیڈنس ہوتا ہے. لیکن جب انسان عاجزی کے اندر آتا ہے کہ میں نے محنت کی اس کے بعد رزلٹ اللہ نے دیا ہے تو پھر آہستہ آہستہ اس کے اندر یہ جو بیماری ہے اوور کانفیڈنس کی یہ آہستہ آہستہ اس کے اندر نکلنا شروع ہوتی ہے اور عاجزی کی طرف آتا ہے. اور جتنا زیادہ انسان عاجزی کی طرف آتا ہے اتنا ہی زیادہ پھر وہ نکھر کے سامنے آتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو نوازتے بھی ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ جو درخت کی شاخ جھکی ہوئی ہو اس پہ پھل بھی زیادہ لگتا ہے. اس وجہ سے آپ نے شکر کرنا ہے, اللہ کے سامنے عاجز بننا ہے, اوور کانفیڈنس نہیں ہونا اور اپنے آپ کو ایز اے چیلنج کے طور پہ لینا ہے اور پروف کرنا ہے کہ جو آپ نے کامیابی حاصل کی ہے تو آپ اس قابل بھی تھے کہ یہ کامیابی آپ کے حق میں ٹھیک ہو. کیونکہ ہم کہتے ہیں نا کہ کامیابی کو حاصل کرنا کمال ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں, بڑی بات ہے, لیکن اس کامیابی کو مینٹین کرنا بہت بڑا کمال ہے. تو اس وجہ سے یہ والے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے اپنی محنت کو بہت زیادہ بڑھا دینا, کیونکہ یہ ٹارگٹ کے قریب, یہ نہ ہو کہ جو خرگوش ہے وہ چھلانگے لگا کے اپنے ٹارگٹ کے قریب پہنچ گیا, اس کے بعد جب اس نے ٹارگٹ کے قریب پہنچا وہ ریلیکس ہو گیا, اب تو کچھوا مجھ سے جیت ہی نہیں سکتا, میں تو بہت زیادہ آگے نکل آیا, وہ ہو گیا. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کچھوا جیت گیا. تو اسی طرح ان اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوتا ہے, کافی سارے اسٹوڈنٹ, سب کے ساتھ نہیں, کافی سارے اسٹوڈنٹ اپنی اس کامیابی کو مینٹین بھی کرتے ہیں. لیکن میں ان اسٹوڈنٹ کی بات کرتا ہوں جن میں یہ پرابلم آ جاتا ہے, تو آپ نے اس پرابلم کو آنے نہیں دینا, کیونکہ ہم اس ویڈیو کے اندر پرابلم کو ڈسکس کر رہے ہیں. اچھا, وہ اسٹوڈنٹ جن کے نمبر کم آئے ہیں, یعنی اتنے, اب جیسے 400 سے 470 کے درمیان جو مارکس ہیں, خاص طور پہ جو 450 سے 470, ان کو ہم ویری گڈ مارکس کنسیڈر کرتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہمارا ٹارگٹ ہے, اگر ہم خاص طور پہ ایم ڈی کیٹ کے حوالے سے بات کریں یا کسی اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے حوالے سے بات کریں, تو یہ تھوڑے سے کم ہیں, تھوڑے سے. اب ویسے تو یہ بہت اچھے نمبر ہیں لیکن تھوڑے سے کیا ہے, کم ہے. تو ان اسٹوڈنٹ کو بہت زیادہ ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹ کرنی پڑے گی, ٹھیک ہے, تب جا کے یہ ان اسٹوڈنٹ کے قریب پہنچ سکتے ہیں. لیکن بہرحال اگر کسی اسٹوڈنٹ کے نمبر ایف ایس سی میں کم بھی ہیں اور اس کی ایکسپیکٹیشن سے کم آئے ہیں, وہ سمجھتا تھا کہ شاید میرے بہت اچھے نمبر آئیں گے, لیکن اس کی ایکسپیکٹیشن جو تھی اس سے کم نمبر آئے ہیں, اور سپوز اگر وہ یہ بھی سوچ لیتے جیسے 450 اور 470 والے کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ میرٹ میں تھوڑا سا پیچھے چلے گئے ہیں, اس سال جو اگلے سال کا جو میرٹ ہے وہ اس میں کمپیٹ پراپرلی نہ, دیکھو جو ہوتی ہے نا لک اور انسان کی گڈ لک, وہ تو انسان کو بہت نیچے سے اوپر بھی لے کے جا سکتی ہے. انہوں نے بھی امید نہیں ہارنی, ٹھیک ہے, اور بلکہ میں کہتا ہوں کہ ان کو تو اور زیادہ ایکسٹراڈنری محنت کرنی چاہیے تاکہ وہ ان کے برابر آ سکیں. اور ایک اور بات, اکثر اسٹوڈنٹ جن کے نمبر کم آتے ہیں وہ سب سے زیادہ ان میں جو پرابلم آتا ہے, دے لوز کانفیڈینس, یہ اوور کانفیڈینس میں چلے جاتے ہیں, دے لوز کانفیڈینس, جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, جو ہی وہ ڈی موٹیویٹیڈ ہوں گے, محنت کرنے کی عادت ان کی چھوٹ جائے گی, تو یہ جو نمبر انہوں نے حاصل کیا ہے اس سے بھی نیچے چلے جاتے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں نا, ایک میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, ایک ڈاکٹر ہے, جب اس کے پاس کریٹیکل پیشنٹ آتا ہے, ایمرجنسی میں اس کو ایڈمٹ کروایا جاتا ہے, تو جب تک آخری سانس چل رہا ہو ڈاکٹر پوری کوشش کرتے ہیں اس کو بچانے کی, آخری سانس تک. اور جب آخری سانس نکل جائے پھر وہ ڈاکٹر کہتے ہیں چلو بھائی اللہ کو پیارا ہو گیا, اب اس کے لیے دعائیں خیر کریں. تو جب ایف ایس سی میں فرسٹ ایئر کا رزلٹ آتا ہے تو ان کے پاس پھر بھی چانس ہوتا ہے کہ وہ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکیں. کیسے؟ سیکنڈ ایئر میں وہ بھرپور محنت کریں اور اس کے بعد فرسٹ ایئر کو امپروو کر لیں. فرسٹ ایئر, ہاں جب سیکنڈ ایئر کا رزلٹ اگر صحیح نہیں آیا پھر ہم کہہ سکتے ہیں اب یہ اللہ کو پیارا ہوگا, اب یہ اپنے ٹارگٹ کو اچیو نہیں کر سکتے. تو ان اسٹوڈنٹ کے پاس بھی ابھی امید ہے. میں اکثر بات کرتا ہوں کہ جو انسان کا پاسٹ ہوتا ہے, ماضی ہوتا ہے, تو وہ تو چینج نہیں کر سکتا انسان, چاہے وہ اچھا ہے یا برا ہے, لیکن اس کے پاس پریزنٹ ہے, اس کے پاس فیوچر ہے, یہ دونوں انسان کے اختیار میں ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے ہم ایک چیز کو بنیاد بنا کے اگلی دو چیزوں کو خراب نہ کریں. تو ہمارے پاس اگر کسی کے فرسٹ ایئر میں کم نمبر آ گئے, اب اس ماضی کو تو چینج نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کو اوور کم کیا جا سکتا ہے, اوور کم کیا جا سکتا ہے. یعنی پریزنٹ میں محنت کریں, فیوچر میں محنت کریں, جو پاسٹ کا رزلٹ ہے وہ کافی حد تک اوور کم ہو جائے گا اور آپ جو اپنا ٹارگٹ اچیو کرنا چاہتے ہیں وہاں تک پہنچ جائیں گے. تو ایسے اسٹوڈنٹ نے کانفیڈنس لوز نہیں کرنا سیکنڈ ایئر میں, بلکہ آپ نے بھی اس کو ایز اے چیلنج لینا ہے. بھئی اگر میرا رزلٹ بائی چانس ٹھیک نہیں آیا, کیونکہ بعض دفعہ انسان کی جو لک ہے وہ بھی بڑا میٹر کرتی ہے,
बड़ा मैटर करता है। तो वो एज ए चैलेंज उसको लेना, उसने भाई मैं सेकेंड ईयर में प्रूव करूँगा, तो इससे या प्रूव करूँगी व्हाट्सएवर जो भी हो आप, तो एज ए चैलेंज उसको लेना है और सेकेंड ईयर में अपने आप को परफॉर्म करना है। और खुदा ना खास्ता सेकेंड ईयर में भी परफॉर्म ना हुआ तो वो मेहनत का रिजल्ट जो है वो अल्लाह ताला हमेशा दे के रहता है, किसी ना शक्ल में दे दे। जैसे मैंने एक वीडियो बनाई थी इससे पहले जब सेकेंड ईयर का रिजल्ट आया था, तो उसमें मैंने डिटेल्स से बात की थी कि इंसान जब मेहनत करता है तो बाज़ दफ़ा जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रहा होता है तो वो चीज़ उसको हासिल नहीं होती, लेकिन उसके पैरेलल जो उसको चीज़ मिल जाती है वो उससे भी ज़्यादा बेहतर होती है। फिर मैंने एक लुइस पास्चर का किस्सा सुनाया, तो ये वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, तो आप लोग अगर इसको सुने तो आपको और भी ज़्यादा हौसला होगा। तो बहरहाल ऐसे स्टूडेंट ने अपना कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं करना, ठीक है, उन्होंने मेहनत करनी है। सेकेंड ईयर आप लोगों के पास है, अभी तक आप कंपटीशन, जब तक सेकेंड ईयर का रिजल्ट नहीं आता स्टूडेंट, कोई भी स्टूडेंट कंपटीशन से बाहर नहीं होता। और काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं वो अगर उनका फर्स्ट ईयर का अच्छा रिजल्ट नहीं आता तो वो सेकेंड ईयर में मेहनत करते हैं और सेकेंड ईयर का बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाए तो फर्स्ट ईयर को इम्प्रूव करके फिर उनका जो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन है या अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन है वो पॉसिबल हो जाता है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट, ये नहीं है कि ये कोई सिर्फ नया होगा, नहीं, ये ट्रेंड चला आ रहा है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट इम्प्रूव करके भी आगे जाते हैं। क्लियर? तो इन स्टूडेंट ने ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना और इन स्टूडेंट ने अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना, दोनों ने मेहनत करनी है। अगर अपने आप टारगेट को, अगर ये ओवर कॉन्फिडेंस हो गए तो ये लूज कर जाएंगे, अगर ये लूज कॉन्फिडेंस हो गया इनका तो ये भी अपनी पोजीशन को लूज कर जाए। अच्छा, फिर स्टूडेंट एक वो कैटेगरी है जिनके नंबर बहुत कम आए होते हैं, जैसे आप कह सकते हैं 400 या लेस देन, और वो भी एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि ये मेरे नंबर बहुत थोड़े हैं। काफ़ी सारे मेरे अपने स्टूडेंट हैं जो यानी 470 या 490 प्लस एक्सपेक्ट कर रहे थे, उनके 400 से भी कम है, क्योंकि इस साल प्रॉब्लम ये था कि एक नंबर के साथ 2-3 नंबर और अटैच थे, इस वजह से जिसके एक सब्जेक्ट में भी कम नंबर आए तो वो बहुत पीछे चला गया है। तो ऐसे स्टूडेंट ज़्यादातर सोचना शुरू कर देते हैं कि मैं दोबारा फर्स्ट ईयर कर लूँ, दोबारा फर्स्ट ईयर। तो इनके लिए मेरा ये मशवरा नहीं होगा कि वो दोबारा फर्स्ट ईयर करें। उसकी वजह क्या है? क्योंकि जब आप फर्स्ट ईयर में दोबारा जाएंगे, और मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके फर्स्ट ईयर में नंबर कम आए तो उन्होंने कहा कि हम फर्स्ट ईयर को मजबूत करेंगे तो दोबारा फर्स्ट ईयर में वो पहले से भी कम होगी। क्योंकि जब आप अपने जूनियर्स के साथ बैठेंगे, इमीडिएट जूनियर के साथ बैठेंगे तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस क्या हो जाएगा आपका, लूज़ हो जाए। इन स्टूडेंट ने क्या करना है, अपनी सेकेंड ईयर को जारी रखना है, अपनी सेकेंड ईयर को जारी रखना है और सेकेंड ईयर में परफॉर्म करने के बाद फर्स्ट ईयर को इम्प्रूव करें। सेकेंड ईयर के बाद, अभी नहीं, फर्स्ट ईयर को सेकेंड ईयर के बाद। क्योंकि इसका फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि जब आप सेकेंड ईयर का पेपर दे लेते हो, फर्स्ट ईयर का भी आ सकता है, तो आप NMD कैट में अपीयर हो सकते हो। तो सेकेंड ईयर करने के बाद अगर सेकेंड ईयर में बहुत अच्छा रिजल्ट आता है तो एक दफ़ा NMD कैट में आप बैठ जाओगे, आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा NMD कैट में। हाँ, अगली दफ़ा जब आप फर्स्ट ईयर को इम्प्रूव करेंगे तो एक तो सेकेंड ईयर के रिज़ल्ट का हौसला होगा कि अगर सेकेंड ईयर का रिज़ल्ट अच्छा आ जाता है तो फिर आप लोग फर्स्ट ईयर में ज़्यादा अच्छे तरीके से मेहनत करेंगे। और दूसरा फ़ायदा ये होगा, चूँकि एक दफ़ा आप NMD कैट दे चुके होते हैं तो इस वजह से आप लोगों का जो अगली दफ़ा NMD कैट होगा उसमें काफ़ी सारा आप लोगों का एक्सपीरियंस हो चुका होगा और आप अपनी पोजीशन को हासिल करने के ज़्यादा करीब हो सकते हैं। तो ये जो स्टूडेंट हैं ये दोबारा फर्स्ट ईयर ना करें बल्कि ये सेकंड ईयर करें। हाँ, अगर खुदा न खास्ता सेकंड ईयर में उनके नंबर कम आ जाते हैं, जैसे उनकी सपोज 3rd डिवीज़न बनती है, तो फिर ये क्या करें, बजाय साइंस को रखने के आर्ट्स सब्जेक्ट रखें और आर्ट्स में A+ ग्रेड लें, क्योंकि जो मेहनत इनकी साइंस के साथ होगी दोबारा इम्प्रूव करने में, वही अब अगर मेहनत आर्ट्स के साथ की जाए तो आर्ट्स में आसानी से A+ ग्रेड आ सकता है। और मैं कहता हूँ कि FSC में 3rd डिवीज़न लेने से बेहतर है कि आर्ट्स में A+ ग्रेड आपका आ जाए। तो ऐसे स्टूडेंट फिर अपने थोड़ा सा फील्ड चेंज करके आर्ट्स को रखें A+ और इस आर्ट सब्जेक्ट में मेहनत करें। वो कहते हैं कोई सब्जेक्ट छोटा बड़ा नहीं होता, बल्कि उसमें मेहनत उसको छोटा बड़ा बनाती है। अब कोई एक स्टूडेंट है वो FSC या बायोलॉजी कर रहा है या केमिस्ट्री कर रहा है या फिजिक्स कर रहा है, बड़े सब्जेक्ट हैं, लेकिन उनमें मेहनत ना करे तो वही बड़े सब्जेक्ट उसके लिए छोटे बन जाते हैं। एक स्टूडेंट है वो पाक स्टडी में बहुत ज़्यादा मेहनत करता है तो वो छोटा सब्जेक्ट उसको बहुत ऊपर लेके जा सकता है। तो कोई भी चीज़ छोटी बड़ी नहीं होती, बल्कि इंसान की उसके साथ जो अटैचमेंट है वो उसको छोटा बड़ा कर रही होती। इवन आपने देखा होगा कि एक छोटा सा रेडी वाला अगर वो अपने रेडी के साथ डेडिकेटेड है
تو کچھ عرصے بعد وہ ہو سکتا ہے دکان پہ آ جائے، کچھ عرصے بعد ہو سکتا ہے اس کا بزنس ایکسپلور ہو جائے. بلکہ ہمارے سوسائٹی میں تو کافی سارے ایسے ہیں جنہوں نے نائی کی دکان کھولی تھی، آج وہ کروڑ پتی. جنہوں نے دہی بلے کی ریڈی لگائی تھی، آج کروڑ پتی. تو کوئی بھی چیز چھوٹی بڑی نہیں ہوتی، بلکہ انسان کی جو ڈیڈیکیشن ہے اس چیز کے ساتھ وہ اس کو چھوٹا بڑا کر رہی ہے. اور کافی سارے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو ڈاکٹر بن کے آتے ہیں، لیکن جس وقت وہ واپس آتے ہیں ان کی ڈیڈیکیشن اتنی نہیں ہوتی، وہ آہستہ آہستہ ان کا کلینک بھی بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس بات کو نہ سوچیں کہ میں کون سا سبجیکٹ رکھ رہا ہوں، بلکہ اس بات کو سوچیں کہ میں جو بھی سبجیکٹ رکھوں میری ڈیڈیکیشن اتنی زیادہ اس کے ساتھ ہو کہ وہ مجھے اوپر لے کے جائے. تو یہ کچھ پرابلم آتے ہیں. اسٹوڈنٹ جب فرسٹ ایئر کا رزلٹ آتا ہے اوور کانفیڈنس ہوتے ہیں، نہیں ہونا یا نمبر کم آئے، کانفیڈنس کو لوز نہیں کرنا، محنت کو بڑھانی ہے. ایک چانس آپ لوگوں کے پاس موجود ہے امپرومنٹ کا، تو فرسٹ ایئر کے بعد امپروو آپ کر سکتے. سیکنڈ ایئر کے بعد نمبر اگر اچھے آ جائیں تو فرسٹ ایئر کو امپروو کر کے آپ اچھے ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہیں. ہاں وہ اسٹوڈنٹ جن کے بہت کم نمبر آئے ہیں، تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سائنس کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اپنی فیلڈ کو چینج کر کے آرٹس میں جائیں اور وہاں اچھا پرفارم کریں، A+ گریڈ لیں. یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ سائنس کے ساتھ 3rd ڈویژن لیں. ہاں وہ اسٹوڈنٹ جو چاہتے ہیں کہ ہمارے نمبر بائی چانس کم آئے ہیں، ہم سائنس کے ساتھ کمفرٹیبل ہیں، تو وہ فرسٹ ایئر کو دوبارہ ریپیٹ نہ کریں، بلکہ وہ سیکنڈ ایئر میں بہت اچھا پرفارم کریں اور اس کے بعد NMD کیٹ بھی دیں اور اس کے بعد پھر دوبارہ فرسٹ ایئر کو امپروو کریں. امید ہے کہ انشاءاللہ وہ بھی اپنے ٹارگٹ کو، کیونکہ ہر دفعہ جو لک ہے وہ انسان کی فیور میں بھی تو جا سکتی ہے. یہ تو نہیں ہے کہ ہر دفعہ جو لک ہے انسان ایک ہی شخص کے فیور میں نہیں جائے گی. تو یہ کچھ میری گزارشات ہیں ان اسٹوڈنٹ کے لیے جو وہ فرسٹ ایئر کے بعد فیس کرتے ہیں پرابلمس کو. تو آپ لوگوں نے کسی بھی سچویشن میں ہو محنت کو بند نہیں کرنا. محنت کا ریوارڈ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی شکل میں دیتے ہیں. ہاں وہ اگر انسان محنت ہی چھوڑ دے، کیا میرے جو رزلٹ آیا ہے وہ بس میری زندگی ختم ہوگی، ایسا نہیں ہے. انسان کے ذمے صرف محنت کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی شکل میں ریوارڈ لازمی دیں گے. تو یہ امید ہے کہ اس ویڈیو کو اگر آپ کمپلیٹ سنیں تو انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ لوگ کافی حد تک مطمئن ہو جائیں گے کہ آپ لوگوں نے کرنا صرف یہ ہے کہ محنت کرنی صرف یہ ہے کہ محنت کرنی ہے. اور انشاءاللہ ریوارڈ کا جو دینے کا ذمہ ہے وہ اللہ کی ذات نے لے رکھا ہے. انسان کے مقدر کو بنانے کا ذمہ اللہ کی ذات کے پاس ہے. اور اگر ہم اللہ سے امید اچھی رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ سے، وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ انسان کی گمان کے مطابق انسان سے فیصلہ کرتا ہے. تو آج کی ویڈیو میں یہ کچھ ڈسکشن تھی جو میرا دل کر رہا تھا کہ میں اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ کروں. تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.